अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारी आज की मजलिस में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ तयम्मुम का तरीक़ा बताने वाले हैं। इंशाअल्लाह उसको आप तवज्जो के साथ देखें भी सही, समझे भी सही, उसको याद भी रखें। इंसान दुनिया में रहता है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तरीक़ा बतलाया है। बाज़ दफ़ा ऐसा वक्त आ जाता है, कुरान पाक के अंदर मौजूद है, तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास। इंसान हर वक्त सेहतमंद नहीं रहता, हर वक्त बीमार भी नहीं रहता। सेहत वाली ज़िंदगी में अल्लाह का निज़ाम और होता है, अल्लाह के क़ानून ज़ाब्ते और होते हैं। बीमार को अल्लाह आसानियाँ देते हैं, लेकिन नमाज ऐसी एक चीज़ है, किसी हालत में वो माफ़ नहीं है। बाज़ लाचार बीमार ऐसे होते हैं, साहिब फ़िराश ऐसे होते हैं कि नमाज़ पढ़ना चाहते हैं, लेकिन वज़ू डॉक्टर ने मना किया है, तबीब ने मना किया है, हकीम साहब ने मना किया है कि आप अगर पानी टच करेंगे तो उससे आपकी बीमारी जो है वो बढ़ जाएगी, आपकी तकलीफ़ बढ़ जाएगी, आपके लिए मसाइल पैदा होंगे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसान तरीन हल बताया है कि अगर आपने वज़ू नहीं करना, आप तयम्मुम कर ले, कोई मसला नहीं है। अब तयम्मुम का तरीक़ा हम बताने वाले हैं, वो इस तरह कि पाक साफ़ कोई मिट्टी का ढेला या कोई ईंट जो पाक हो, उस पर जो गर्द गुबार लगी होती है उसको थोड़ा बहुत झाड़ लिया जाए, बाकी गर्द गुबार ऐसी लगी रहे, उस पर वो तयम्मुम किया जाता है। और तयम्मुम के अंदर जिस तरह कुल्ली है, नाक में पानी डालना है, नाक को साफ़ करना है, इस तरह सर का मसा करना है, कानों का गर्दन का मसा करना है और पाँव का धोना है, ये सारा कुछ जो है ये तयम्मुम के अंदर नहीं है। तयम्मुम के अंदर सिर्फ़ उस मिट्टी के ढेले पर हाथ मारने के बाद अपने चेहरे पर एक दफ़ा हाथ फेरना है और दूसरी मर्तबा उस मिट्टी के ढेले पर हाथ मारने के बाद दोनों बाजुओं पर हाथ फेरना है। और इसके बाद आपका वज़ू चाहे वो गुस्ल के लिए हो, यानी इंसान अगर बेगुसली की हालत मिसाल के तौर पर हो गया है, उसने गुस्ल करना है, नापाक है, तो उसका गुस्ल का तयम्मुम भी यही है। बाज़ दफ़ा ऐसी हालत हो जाती है, कहीं जनाज़ा पढ़ने गया है इंसान, ऐन जनाजे के टाइम पर वहाँ पहुँचा है, तो वहाँ भी शरीयत इजाज़त देती है कि वज़ू पानी के साथ नहीं, तयम्मुम करके जल्दी से जनाजे के अंदर शरीक हो जाएं। तो बहरहाल असल ये बीमार के लिए है, जो वज़ू करने से उसकी बीमारी बढ़ने का ख़तरा होता है। डॉक्टर तबीब उसको मना कर देते हैं कि पानी बिल्कुल करीब नहीं आने देना, वरना आपकी बीमारी ज़्यादा हो जाएगी। उसकी हिफाजत के लिए अल्लाह के महबूब इमामुल अंबिया सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये एक अज़ीम और बेहतरीन और क़दीम तरीक़ा चलता आ रहा है, और इसको पूरी तवज्जो के साथ देख के, समझ के सही तरीक़े से करना चाहिए। इसलिए कि बहुत सारे वज़ू के अंदर जो काम होते हैं वो इसमें नहीं होते, बहुत ही मुख्तसर काम होता है। और इसका तरीक़ाकार ये है कि अपनी आस्तीनों को पूरा जहाँ तक इंसान वज़ू के लिए चढ़ाता है, यानी कोनियों समेत इसको इस तरह चढ़ा लिया जाए और पूरी तवज्जो के साथ इसको देखें और पूरा देखें और समझने की कोशिश करें। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीक़ा है, इसको सीख के करने से अजर भी मिलता है, सवाब भी मिलता है। वो ये पूरा गुस्ल है, पूरा वज़ू है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, पता नहीं मेरा जो मेरी नमाज़ कबूल हुई या नहीं, मेरा वज़ू हुआ नहीं, मेरा गुस्ल हुआ नहीं, ये बात नहीं है। आपने तयम्मुम कर लिया, अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया आप पाक हो गए, साफ़ हो गए, आपका वज़ू हो गया, गुस्ल हो गया, आप बिला तकल्लुफ़ नमाज़ पढ़ें, अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल फरमाएंगे। ईंट का वो ढेला कच्चा, उस पर आप यूँ सीधा हाथ मारेंगे, यूँ करके मारने के बाद देखिएगा अगर इसके ऊपर गर्दो गुबार ज़्यादा लगी है तो हाथों को यूँ करके, यानी अंदर से यूँ नहीं, यूँ करके ये अंगूठे और ये वाली उंगली नीचे को करके यूँ उसको झाड़ लिया जाए, ताकि इजाफी को मिट्टी अगर लगी है खुदा न खास्ता तो वो नीचे गिर जाएगी। फिर यूँ झाड़ने के बाद ये पेशानी के बालों से लेकर ठोड़ी के नीचे एक कान के लौ से दूसरे कान के लौ तक
اچھی طرح یوں یہ ہاتھ مار لیا جائے گا بہترین طریقے سے، کہ یہ سارا ہاتھ جو ہے نا اچھی طرح یوں پھر جائے۔ پھر دوبارہ اسی مٹی کے ڈھیلے کے ساتھ یوں ہاتھ مارنے کے بعد یوں اس کو جھاڑ لیا جائے۔ جھاڑنے کے بعد یوں 3 انگلیاں کر لی جائیں۔ اس 3 انگلیوں کو آپ دونوں ہاتھوں کو اسی ترتیب سے بنا لیں گے یوں کر کے۔ وضو کے اندر جب پہلا ہاتھ دایاں ہاتھ انسان دھوتا ہے تو تیمم کے اندر بھی اسی ترتیب کے ساتھ پہلے دائیں ہاتھ کو گویا تیمم کرنا ہے۔ تو اس طرح ہاتھ بنا کر یوں آپ اس کو لے آئیں گے یہاں کونی تک۔ لانے کے بعد آپ اس ہاتھ کو یوں پورا گھما دیں گے۔ آپ کا یہ والا ہاتھ یہاں تک استعمال ہوا ہے، یہ والی انگلی انگوٹھا یہاں تک یہ حصہ آپ نے استعمال نہیں کرنا، یہی انگلی اور یہاں تک ہاتھ گویا یہ والا حصہ یہ ہاتھ کے پیچھے سے گھومتا ہوا یہاں تک آئے گا، اور یہاں پر آ کے یہ ہاتھ یوں پورا گھما لیا جائے گا۔ گھمانے کے بعد پھر یہ اوپر والی انگلی، یہ جو آپ نے انگوٹھا استعمال نہیں کیا، یہ ایسا جو استعمال نہیں ہوا، وہ بازو کے اوپر سے گھومتا ہوا ادھر کو آئے گا۔ توجہ کے ساتھ دیکھا جائے، یوں لایا جائے گا، کونی گزرنے کے بعد اس کو یوں گھما کر اس کو اوپر کر لیں گے۔ تو پھر یہ انگوٹھا اور انگلی اس طرح چلتے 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 ان 2 انگلیوں کے اوپر سے یوں اس کو نکالیں گے۔ پھر اس ترتیب کے ساتھ دوبارہ ہاتھ مارنے کی اب ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ ہاتھ آپ نے آگے سے استعمال نہیں کیا، پیچھے سے آپ نے ہاتھ لگایا ہے۔ یہ سارا اندر والا یہ حصہ جو ہے ہاتھ والا جو ہم نے مٹی کے ساتھ ٹچ کیا ہوا ہے، یہ اسی طرح گرد و غبار کے ساتھ وہ تیار ہے۔ اب اس کو استعمال ہم نے نہیں کیا کیونکہ ہمارا یہ بازو رہتا ہے۔ اب اس ہاتھ کو بھی اسی طریقے کے ساتھ اس کے نیچے یوں رکھنے کے بعد یوں آپ پورا نیچے سے آرام آرام سے گھما کر یہاں لانے کے بعد ہاتھ کو یوں گھما دیں گے، اور انگوٹھا اور انگلی کو یوں اوپر کو لے آ کر یوں اس کو آپ پورا ہاتھ بچک آپ اس طرح مار دیں۔ یہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ایسا طریقہ ہے کہ انسان لاچار ہے، بیمار ہے، صاحب فراش ہے، پانی سے تکلیف پہنچتی ہے، مرض بڑھنے کا خطرہ ہوتا ہے، اب صوم و صلات کا پابند ہے، نماز نہ پڑھے سکون حاصل نہیں ہوتا۔ اور الحمدللہ ایسے ہی ہے، جو بندہ نمازی ہے یہ اسی کو پتہ ہے کہ اللہ نے اس نماز کے اندر کتنا سکون رکھا ہے۔ وہ جب تک نماز نہیں پڑھ لیتا اس کو جو ہے نہ کھانا اچھا لگتا ہے، نہ پینا اچھا لگتا ہے، وہ یوں سمجھتا ہے کہ میرے سر پر پتہ نہیں کتنا سارا بوجھ ہے۔ جو ہی انسان نماز پڑھ کے فارغ ہوتا ہے تو اس طرح پرسکون زندگی میں آ جاتا ہے۔ اللہ کی طرف سے گویا برکتیں ہوتی ہیں، رحمتیں ہوتی ہیں۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز، یہ دین کا ستون ہے۔ انسان جب مر کے اللہ کے دربار میں پیش ہوگا، سب سے پہلے اللہ نے پوچھنا بھائی نماز پڑھی ہے؟ اگر تیری نماز درست ہے، اللہ پاک فرمائیں گے بس تیرا سب کچھ درست ہے۔ اس لیے کہ اللہ نے نماز کی خاصیت رکھی ہے، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر۔ جو نمازی ہے اللہ اس کو اس نماز کی برکت سے ہر برائی سے، بے حیائی سے روک لیتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین یہ خصوصیت نصیب فرماتے ہیں جب انسان نماز پڑھتا ہے۔ اب یہ خام خواہ جو ہے اللہ کا حکم ہے پورا کرتا ہے تو وہ بیماریوں سے، مصیبتوں سے، گناہوں سے، بد اعمالیوں سے اللہ پاک اس نماز کی برکت سے اس کو بچا لیتے ہیں۔ پھر وہ پاک رہتا ہے، صاف رہتا ہے، کپڑوں کا خیال کرتا ہے، جسم کا خیال کرتا ہے، کوئی ہر اعتبار سے اللہ کا تقرب حاصل کرتا ہے۔ اللہ مالک لم یزل ہمیں بھی توفیق نصیب فرمائے، دیانتداری سے صحیح وضو، صحیح تیمم، صحیح نماز خالصتاً اللہ اپنی رضا کے لیے پڑھنے پڑھانے کی توفیق دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔